अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। पहले दोस्तों, आज की मेरी वीडियो कोरिया में ई-नैन वर्कर का जो हर 3 महीने के बाद जो सिलेक्शन होती है उसके बारे में, ये जो खबर आप लोग देख रहे हैं कि अब ये जो चौथा क्वार्टर है अक्टूबर में इसकी सिलेक्शन होगी या नहीं होगी, उस बारे में है। पहले दोस्तों, आपको इस बात का इल्म और आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि कोरिया की जो आबादी है वो 5 करोड़ 20 लाख के करीब है, जो कि 2030 तक इसमें कमी होने के चांसेस हैं, क्योंकि लोग यहाँ पर शादी करने को ज़्यादा तौर पर तरजीह नहीं देते, क्योंकि लोगों के पास रोज़गार के ज़्यादा मौके नहीं हैं, जो कि आजकल की जो उनकी नस्ल है, जिसका इन लोगों को इदराक भी है। पहले कोरिया में अगर किसी औरत को जब वो प्रेगनेंसी में होती थी तो कोरियन गवर्नमेंट की तरफ से उसको 5 लाख वान मिलते थे, और जबकि उसको अब वो पैसे बढ़ाकर अब उन्होंने वो हर उस औरत को 5 के बजाय 10 लाख वान देते हैं जो प्रेग्नेंट होती है, ताकि वो उनके कंट्रीज़ में जो बच्चे पैदा करने की शरह है उसको बढ़ाया जा सके। इससे कोरियन भी फ़ायदा उठाते हैं और जो गैर मुल्की फैमिलीज यहाँ पर होते हैं तो वो भी गवर्नमेंट जो बाकी लोगों की तरह वो भी इससे फ़ायदा उठाते हैं। जबकि इसके बरअक्स टेक्नोलॉजी में कोरिया जो दुनिया के पहले 10 कंट्रीज़ हैं उसमें भी शामिल है। इस चीज़ का आपको भी पता होगा। और तो इस कोरोना के इसके बावजूद भी, और इसके ख़ास तौर पर कोरोना के बावजूद भी कोरिया ने अपनी उस पोजीशन को बरकरार भी रखा है। आर्डर भी ज़्यादा होते हैं और प्रोडक्शन भी कम है, और काम करना होता है। लोगों ने इसके लिए लोगों की इसमें लेबर कम होने की वजह से, जो लोग लेबर के कम होने की वजह से लोग कोरिया में नहीं आ पाते, तो इस वजह से इन्हें बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। अब लास्ट महीने में मेरा एक पाकिस्तानी दोस्त है जो कि जॉबलेस हुआ था, उसने मुझे कॉल करके बताया कि लेबर कोर्ट से हम लोगों को जो SMS आता है जॉब के हवाले से, हम वो भी देखते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमें कुछ कोरियन मालकान के खुद डायरेक्टली फ़ोन भी आते हैं कि आप हमारी कंपनी में आएँ, हमारे पास आकर काम करें, हमें आपकी ज़रूरत है, जो कोरियन लॉ के मुताबिक आपको मिलना चाहिए हम वो आपको देंगे। मतलब है कि वो HRD से या जो लेबर कोर्ट है वहाँ से उसका डाटा लेकर, क्योंकि वहाँ पर मालकों ने भी अप्लाई किया होता है, तो वो उस लड़के से खुद कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो इसका मतलब यही हुआ कि कोरिया में लेबर की हकीकत में शॉर्टेज है। पहले जो आज से 2 साल पहले या 1 साल पहले जो लोग यहाँ गाड़ी लेने के लिए, अपनी गाड़ी के लिए जो अप्लाई करते थे कि हमें नई गाड़ी चाहिए, जो पहले 1 महीने में या 2 महीने में मिलती थी, अब वो गाड़ी इन्हें 8 महीने से लेकर 1 साल के बाद उन्हें वो मसूल हो रही है, वो उन लोगों को मिल रही है। क्या वजह है कि वहाँ इंडस्ट्री भी सेम है। जो लोग यहाँ पर वीज़े पर थे वो चले गए थे, जो नए लोग हैं वो बहुत कम तादाद में आए हैं, और ऊपर से इस कोरोना ने भी काम ख़राब किया था। तो इन सारी वजूहात को मद्देनज़र रखते हुए फिर इन लोगों ने इस जो कमी को पूरा करने के लिए हर क्वार्टर में या हर साल में मज़ीद ये जो है ना तादाद को बढ़ाने की कोशिश करते हैं, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर आएँ, जो लेबर की कमी है उसको पूरा भी करें, और जो हमारी प्रोडक्शन जो बनती है वो जो चीज़ें हमने बनानी होती हैं उसके लिए भी वो बर वक्त अपने काम को अपने टाइम के अंदर रहते हुए उसको वो पूरा कर सकें। ये जो खबर आप लोग देख रहे हैं कि जिसका ऐलान हुआ है कि अभी अक्टूबर में सितंबर में इसका सिलेक्शन का प्रोसीजर, और अक्टूबर में जाकर इसका जो फाइनल जो इसके इजरा वगैरह होंगे कि क्या ये बात दुरुस्त है या नहीं है, ये बिल्कुल सच और सटीक बात है। आप लोगों ने जो देखा है बिल्कुल वो सही है। और इसका क्योंकि ये जो कोरिया की ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि EPS के रिलेटेड है, जिसे www.eps.go.kr कहते हैं, तो उस पर अगर आप जाते हैं तो वहाँ पर भी आप इसको देख सकते हैं। उन्होंने ये ऐसी नहीं डाली हुई, क्योंकि जो शेड्यूल देना होता है उसकी पहले प्रिपरेशन की जाती है, तैयारी की जाती है, और उसके बाद उसकी अनाउंसमेंट एक तरह से की जाती है। जिस तरह अब 2023 की तनख्वाह बढ़ती है तो उसकी 6 महीने पहले ये ऐलान कर देते हैं कि हमारे अगले साल की तनख्वाह इतनी होगी।
تو اس کے بعد اب جب اس چیز کا آپ کو بھی علم ہوگا کہ سال میں 4 مرتبہ جو سلیکشن ہوتی ہے، جبکہ یہ جو گزشتہ 4 سال 5 سال پیچھے چلے جائیں تو یہ ویسے بھی نہیں ہوتی تھی۔ اس میں موسٹلی تقریباً جب بھی مالک کو بندہ چاہیے ہوتا تھا تو وہ جا کر اپلائی کرتا تھا، تو اسے وہ کانٹریکٹ کا سلسلہ جو وہ جاری اور ساری رہتا تھا۔ اب یہ جو شیڈول ہے، اب بھی یہ اسی شیڈول کا حصہ ہے، یہ چوتھا شیڈول ہے، کیونکہ کافی سارے ایسے ممالک ہیں کہ جہاں پر ابھی بھی کرونا زیادہ ہے اور ان کا کوریا کے ساتھ بھی کانٹریکٹ ہے، وہاں کی جو لیبر ہے ابھی جس طرح روانگی کے ساتھ آنی چاہیے وہ نہیں آ رہی، تو اس لیے وہ ان کنٹریز کو زیادہ ایڈوانٹیج دیتے ہیں کہ جس کنٹریز کے لوگ بھی جلدی آتے ہیں اور ان کے جو کرونا کی شرح ہوتی ہے وہ بھی کم ہوتی ہے۔ اور اس مرتبہ جو ہمارے پاکستان سے لاسٹ منتھ میں جو کنٹریکٹ گئے ہیں، میرے اندازے میں جب سے میں نے یہ یوٹیوب چینل شروع کیا ہے تو میرے دیکھتے ہوئے یہ جو تعداد ہے سب سے زیادہ تعداد میں کنٹریکٹ گئے ہیں، جبکہ پہلے اس سے میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اتنی تعداد میں جو کنٹریکٹ ہیں وہ ہمارے ملک پاکستان میں گئے ہوں۔ اب بھی کرونا کے باوجود بھی اس کے جو حالات ہیں وہ بہتر ہیں، اور کرونا کی وجہ سے 2021 میں آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ جو سپتمبر کا جو کوارٹر تھا، جو سپتمبر میں سلیکشن ہونی تھی اگست میں، وہ نہیں ہوئی تھی، جبکہ اب یہ جو 3 مرتبہ ہو چکے ہیں اور یہ اب چوتھی دفعہ جو ہونے کا جو سلسلہ ہے اسی کا یہ اس شیڈول کا حصہ ہے۔ آپ لوگ یہ نہ ڈریں کہ یہ جو شیڈول ہے یہ غلط ہے یا انہوں نے ایسے کچھ کسی نے فیک لگائی ہے، اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہاں لیکن اس میں ایک بات یہ ہے کہ جن کمپنیوں میں ورکر تھوڑے ہیں یا کمپنی چھوٹیاں ہیں یا جو میڈیم کمپنی ہیں جس میں مینوفیکچرنگ خاص طور پر آتی ہیں، اس میں انہوں نے اس بات کا یہ اظہار کیا کہ ان کمپنیز کو زیادہ ایڈوانٹیج دیں گے اور اس میں 20 سے 25% لوگ فقط انہی لوگوں کو یعنی کہ زیادہ مواقع دیے جائیں گے لوگوں لینے کا ہے، اور وہ بھی مینوفیکچرنگ میں ہوں گے، اور ہمارے ملک سے لوگ صرف مینوفیکچرنگ میں ہی آتے ہیں۔ تو آگے بھی آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے پاکستانیوں کا بھی کنٹریکٹ انشاءاللہ تعالیٰ بہت زیادہ تعداد میں ہوں گے۔ اب اس جو شیڈول ہے اس میں تقریباً 10,000 کے قریب لوگ لیں گے، جس میں سے مینوفیکچرنگ میں 6,800 کے قریب ہوں گے، اور اس کے بعد جو زراعت کا شعبہ ہے اس میں بھی تقریباً 1230 کے قریب لوگ لیں گے، اور کنسٹرکشن میں 360 اور فشریز میں 610 لوگوں کو سلیکشن کرنے کا جو پلان ہے، یہ جو شیڈول ہے اس کے مطابق یہی ہے۔ اب اس کا جو باقاعدہ آفیشیل جو پہلے تو انہوں نے یہ اناؤنسمنٹ کی ہے، اور اس کا مزید جو شیڈول ہوگا وہ اسی یعنی کہ کل کی ڈیٹ میں یعنی کہ 5 ستمبر سے لے کر 9 ستمبر کے درمیان یہ مزید اس کا جو شیڈول ہوگا وہ جاری کر دیں گے، اور جو مالکوں کا اپلائی کرنے کی ڈیٹ ہے اس کی جو ایڈیشنل ڈیٹ میں ہوتے ہیں کون سی والے کس ڈیٹ میں کریں گے، مکمل تفصیل بھی وہ انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آ جائے گی۔ اور اکتوبر کے مہینے میں جس طرح ابھی آپ لوگ خوش ہو رہے ہیں جن لوگوں کے کنٹریکٹ ہوئے ہیں اور OEC میں ان کا رش بھی لگا ہوا ہے، تو اسی طرح اکتوبر کے مہینے میں بھی آپ لوگ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بھی ان کے اجرا ہوں گے، اور اس میں ہمارے ملک پاکستان کے لوگوں کو بھی بہت سارے ہوں گے۔ اس بارے میں اگر آپ کو مزید کی معلومات لینی ہے آپ اس ویب سائٹ پہ بھی جا کے چیک کر سکتے ہیں، اور HRD کے اس نمبر پر کال کر کے ان سے بھی آپ معلومات لے سکتے ہیں۔ آپ 2020 کے یا 2021 کے یا 2018 کے جو بھی پاسر ہیں، آپ تمام جو دوست میرے ویڈیو دیکھ رہے ہیں، تو میں آپ سے خوش بھی ہوں، لیکن تھوڑا سا شکوہ بھی ہے کہ آپ ویڈیو کو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، لیکن ویڈیو کو شیئر نہیں کرتے۔ یہ میں آپ لوگوں کی خاطر کام کرتا ہوں، اور اس میں اگر آپ لوگ میری سپورٹ کریں گے تو ہمارے لوگوں میں زیادہ شعور بھی آئے گا، لوگوں کو صحیح انفارمیشن بھی ملیں گی، لوگ ایجنٹوں سے بچیں گے اور ہر اس انفارمیشن سے فائدہ اٹھائیں گے جو ان کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔